Don't forget to like, comment, share and subscribe. A great thinker and Islamic scholar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। आज हम पढ़ेंगे नुक्तों की पहचान। लकीर के नीचे एक नुक्ता, लकीर के ऊपर दो नुक्ते, लकीर के ऊपर तीन नुक्ते, लकीर के ऊपर एक नुक्ता, लकीर के नीचे दो नुक्ते। इम्तिहान ता तो सा सीन शीन सोद हा हा खो क़ाफ ज़ाल ज़ा ज़ाद ज़ा अलिफ ऐन नून बा फा ग़ैन या जीम मीम लाम दाल। मुरक्कबात में मिले हुए हुरूफ की शक्लें। अलिफ की तीन शक्लें, अलिफ अलिफ अलिफ। बा की तीन शक्लें, बा बा बा। ता की चार शक्लें, ता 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 ता। जीम की दो शक्लें, जीम जीम। दाल की दो शक्लें, दाल दाल। ऐन की तीन शक्लें, ऐन ऐन ऐन। फा की तीन शक्लें, फा फा फा। काफ की तीन शक्लें, काफ काफ काफ। लाम की तीन शक्लें, लाम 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 लाम। मीम की तीन शक्लें, मीम मीम मीम। नून की तीन शक्लें, नून नून नून। हा की चार शक्लें, हा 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 हा। हमजा की तीन शक्लें, हमजा हमजा हमजा। या की तीन शक्लें, या या या। तख्ती नंबर 2, मुरक्कब की जमा मुरक्कबात। तख्ती नंबर 2। अब हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 2, मुरक्कब की जमा मुरक्कबात। मुरक्कबात किसे कहते हैं? सवाल, मुरक्कबात किसे कहते हैं? जवाब, मुरक्कबात मिले हुए हरफों को मुरक्कबात कहते हैं। मिले हुए हरफों को मुरक्कबात कहते हैं। तख्ती नंबर 2, मुरक्कबात मिले हुए हरफों को मुरक्कबात कहते हैं। सवाल, मुरक्कबात किसे कहते हैं? जवाब, मुरक्कबात मिले हुए हरफों को कहते हैं। अलिफ लाम लाम अलिफ। जीम अलिफ लाम अलिफ। मीम अलिफ लाम अलिफ। बा अलिफ लाम अलिफ लाम जीम। लाम अलिफ लाम बा लाम अलिफ बा लाम बा। काफ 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 बा काफ ता काफ अलिफ काफ अलिफ बा काफ ता ता काफ ता बा ता सा नून या
با ألف تا ألف ثا ألف نون ألف يا ألف با سين يا سين نون سين تا سين ثا سين ثا جيم تا حاء نون خاء يا حاء با جيم با ميم يا ميم نون ميم تا ميم ثا ميم با يا نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام با يا لام يا تا لام ثا لام نون با نون نون تا يا تا نون ثا نون نون يا نون جيم حاء خاء حاء ثاء خاء باء جيم تا حاء تاء يا جيم باء صاد حاء باء نون جيم تاء ها با تا يا تا يا با ألف با ميم دال ذال را زا جيم دال خاء ذال جيم را خاء زا يا را تا زا ميم دال كاف ذال فا را ميم زا سين شين صاد ضاد طاء صاء سين لام شين لام صاد باء طاء باء ضاد ألف سين راء شين قاف ضاد يا ضاء ألف عين غين همزة عين زاء غين راء صاد عين ضاد غين باء عين دال تاء غين دال همزة ألف همزة واو همزة يا فاء قاف واو ميم قاف واو فاء قاف لام قاف فاء لام يا فاء حاء ميم كاف ميم لام ميم تا ميم تا امتحان ألف يا ألف كاف نون سين تا عين يا نون واو ميم ألف يا دال را يا كاف لام عين لام ها يا زا كاف يا ألف واو يا ألف واو يا ذال كاف را فا تا نون فا عين ها ألف لام ذال كاف را
يا فا سين يا كاف فا يا كاف ها ميم ألف لام لام تشديد खड़ा زبر ها قاف با لام تا ها ميم ميم سين تا قاف يا ميم با حا جيم ألف را تا ميم نون سين جيم يا لام فا جيم عين لام ها ميم كاف عين صاد فا ميم ألف همزة كاف واو لام لام تاء نون با همزة نون